जी तो नाजरीन, आज हम आपको बताएंगे 497 क्रिमिनल प्रोसीजर कोड में जो स्टेचूटरी ग्राउंड्स हैं, हम आपको बताएंगे कि कितना अरसा अगर आप जेल में गुजारते हैं तो आपका राइट है कि आपको अदालत जो है वो बेल दे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वकील नाम की आज की वीडियो का टॉपिक आपको पता चल गया है। वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो नीचे दिए गए शुरू बटन को प्रेस करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। शुरू करते हैं आज की वीडियो। 497 सब क्लॉज 1 प्रोविजो है कि अगर कोई शख्स एक ऐसे जुर्म में कि जिसकी जो पनिशमेंट है वो डेथ पेनल्टी ना हो, तो ऐसा शख्स अगर मर्द है और उसको 1 साल से ज़ायद अरसा हो गया जेल में, तो ये शख्स बेल का स्टेचूटरी ग्राउंड पे हकदार है। और इस चीज़ को नहीं देखा जाएगा कि क्या उसका केस ज़मानत का बनता है या नहीं बनता, क्या पहले भी उसकी ज़मानत खारिज हो चुकी है या नहीं हुई। अब चूंकि 1 साल हो गया और जिस सज़ा के लिए वो जेल में ठहरा हुआ है, उस सज़ा की उस जुर्म की सज़ा जो है वो डेथ पेनल्टी नहीं है। तो अगर मर्द है तो 1 साल, अगर खातून है तो 6 माह का अरसा अगर उसको हो गया है, तो ये दोनों जो है बेल के हकदार हैं। और अगर बिलफर्ज इस जुर्म की सज़ा डेथ पेनल्टी है, तो ऐसे शख्स को अगर मर्द है तो 2 साल का अरसा हो गया है मुसलसल कि वो जेल में है, और अगर खातून है तो उसको 1 साल का मुसलसल अरसा हो गया है कि वो जेल में है। तो ऐसी खातून और ऐसा मर्द बेल का हकदार होगा स्टेचूटरी ग्राउंड पे। और ये नहीं देखा जाएगा कि क्या उसकी पहले बेल की एप्लीकेशन खारिज हो चुकी है या नहीं। एक प्रोविज़न ये है कि अगर ये जो 1 साल, ये जो पीरियड स्टेचूटरी दिया गया है कि उसका मुसलसल इतना अरसा जेल में रहते हुए अगर उसको हो जाए, लेकिन अगर बिलफर्ज उसमें जिस केस में वो जेल में है और उस शख्स का ट्रायल स्टार्ट हो चुका है, शहादतें शुरू हो चुकी हैं और उस पर चार्ज फ्रेम हो चुका है, लेकिन वो जो चाहते हैं वो डिले हो रही हैं, वो जो ट्रायल उसका डिले हो रहा है, अगर इसी एक्यूज्ड, इसी मुल्जिम की वजह से है, तो ऐसी सूरत में ये शख्स जो होगा इस स्टेचूटरी ग्राउंड पे बेल का हकदार नहीं होगा। अगर एक्यूज्ड की वजह से, इस मुल्जिम की वजह से ये जो 1 साल का या 6 माह का, अगर डेथ की सज़ा उसकी नहीं है, अगर डेथ की सज़ा है तो 2 साल का, और 1 साल का पीरियड उसको से ज़ायद हो गया है और इसकी सज़ा नहीं, इसकी वजह नहीं थी ट्रायल को जो प्रोलॉन्ग हुआ है, लंबा हुआ है, तो ऐसी सूरत में ये शख्स जो होगा ये बेल का हकदार होगा। लेकिन अगर इसी मुल्जिम की वजह से या इसकी बिहाफ पे जो कोर्ट में पेश हो रहा है, अमूमन वकील ही से इधर मकसद होता है, अगर उसकी वजह से ये ट्रायल प्रोलॉन्ग हो रहा है, लंबा हो रहा है, तो ये शख्स जो होगा वो बेल का हकदार स्टेचूटरी ग्राउंड पे, इस स्टेचूटरी ग्राउंड पे नहीं होगा। अब इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें कभी कभार वकला की हड़ताल भी आ जाती है। तो सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट में लेटेस्ट आपके पास लेके आया हूँ, जो 2022 सुप्रीम कोर्ट मंथली रिव्यू पेज 1 के ऊपर है कि अगर वो एक्यूज्ड की बिहाफ पे जो पेशी ली जाती है वो विद सफिशिएंट कॉज होगा, तो वो एक्यूज्ड के खाते में नहीं गिना जाएगा। सफिशिएंट कॉज के बगैर अगर कोई उसका वकील पेशी लेगा, तो ऐसी सूरत में वो जो पेशी होगी वो नेक्स्ट पेशी तक, चाहे वो नेक्स्ट पेशी 1 माह बाद की होगी या 20 दिन के बाद की होगी, तो वो जो 1 माह या 20 दिन जो दिन गुजरे होंगे वो उसके 1 साल, वो जो स्टेचूटरी पीरियड है उसमें नहीं काउंट किया जाएगा। तो ये मिसाल इस तरह है कि अगर बिलफर्ज कोई हड़ताल थी वकला की, जो कि उसके वकील साहब की कंट्रोल से बाहर थी, वो बार कौंसिल की तरफ से अनाउंस थी, तो ऐसी सूरत में ये जो एक्यूज्ड होगा, अगर वो पेशी गवाह भी उस पे मौजूद हों उस ट्रायल में उस दिन, और ये पेशी होती है, तो ये एक्यूज्ड के खाते में नहीं होगी। या वो जो वकील साहब थे वो बीमार थे, सफिशिएंट ग्राउंड था, तो या वो किसी और शहर गए थे किसी और केस मुकदमे की पैरवी के लिए, तो ये तमाम चीज़ें जो हैं वो एक्यूज्ड के खाते में नहीं गिनी जाएंगी, क्योंकि सफिशिएंट कॉज के साथ अगर वो डेट लेगा तो वो भी एक्यूज्ड की
فیور میں جائے گا نہ کہ اس کے اگینسٹ۔ 2022 SCMR پیج 1 پہ رپورٹڈ ججمنٹ میں کہا جا رہا ہے، یہ آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں، یہ نوٹ کر لیں۔ Merely some adjournments sought by the counsel of the accused could not be counted as an act or omission on behalf of the accused to delay the conclusion of trial unless the adjournments were sought without sufficient cause on crucial hearings۔ تو مطلب یہ ہے کہ جو کروشل ہیئرنگ ہے، یعنی جس پہ میں گواہ آیا ہوگا، کروشل ہیئرنگ کو بھی پھر ادھر ڈیفائن کیا گیا ہے کہ دیٹ از دا ہیئرنگز فکس فار ایگزامینیشن اور کراس ایگزامینیشن آف دی پروزیکیوشن وٹنسز۔ تو مطلب ہے کہ اگر گواہ موجود ہیں اور اکیوزڈ کا کونسل نہیں ہے، جس کی وجہ سے ان کی سٹیٹمنٹ ریکارڈ نہ ہو سکی یا ان پہ جرح نہ ہو سکی، اور پھر وہ کیس جو ہے ایڈجورن ہوتا ہے، اس میں پیشی ہوتی ہے، تو یہ جو ڈیٹ ہوگی یہ اکیوزڈ کے کھاتے میں نہیں لکھی جائے گی اگر اس کے وکیل کا سفیشنٹ کاز ہوگا۔ اگر سفیشنٹ کاز نہیں ہوگا تو پھر اس کے کھاتے میں لکھی جائے گی، اور وہ جو ڈیٹ جتنے دنوں کے لیے ایڈجورن ہوگی وہ دن جو ہوں گے وہ اس میں کاؤنٹ نہیں ہوں گے۔ اب اس کے بعد مزید 3 پروویژنز ہمارے پاس آ جاتی ہیں۔ ایک تو یہ گراؤنڈ تھا کہ اکیوزڈ کی غفلت کی وجہ سے یا اس کے وکیل کی غفلت کی وجہ سے کیس ایڈجورن ہوتا رہے، تو وہ جو دن ہوں گے وہ اس میں اسٹیچوٹری پیریڈ میں تصور نہیں ہوں گے۔ 3 پروویژنز مزید آ جاتی ہیں پھر اس کے بعد ہمارے پاس، یعنی 4 پروویژنز ٹوٹل ہو گئی۔ 3 مزید یہ ہیں، جس کا پہلا پروویژن یہ ہے کہ اگر بالفرض یہ جو ایکیوزڈ ہے یہ کنوکٹڈ ایکیوزڈ ہے کسی کیس میں جس کی سزا ڈیتھ پینلٹی یا لائف امپریزمنٹ تھی، تو ایسے شخص بھی اس اسٹیچوٹری گراؤنڈ کا فائدہ نہیں لے سکتا۔ پھر دوسرا جو اس کا پروویژن ہے وہ یہ ہے کہ اگر وہ ایک ایسے جرم میں گرفتار ہے جو دہشت گردی کے کسی کیس میں وہ ملوث ہے، 80A کا سیکشن اس میں لگ چکا ہے، لیکن اس کی سزا جو ہے جس سیکشن آف لا کے نیچے وہ چارج ہے اس کی سزا لائف امپریزمنٹ ہے یا اس کی سزا ڈیتھ پینلٹی ہے، تو ان دونوں صورتحال میں بھی اس شخص کو اس اسٹیچوٹری جو گراؤنڈ ہے اس کی بیل کے لیے وہ اس کو نہیں ملے گی۔ اب ایک تیسری پروویژن ہے، وہ یہ ہے کہ اگر کورٹ یہ سمجھے کہ یہ جو شخص جس میں یہ چیزیں نہیں ہیں، گو کہ جو اور پروویژنز ہیں، لیکن ہی از اے ہارڈنڈ ڈیسپریٹ اور ڈینجرس کرمنل، تب بھی اس کو یہ جو اس اسٹیچوٹری گراؤنڈ کا جو فائدہ ہے وہ نہیں ملے گا۔ اب اسی ججمنٹ میں 2022 SCMR پیج 1 پہ جو رپورٹڈ ججمنٹ ہے، آگسٹ سپریم کورٹ نے ان لفظوں کی تشریح بھی کی ہوئی ہے، وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ ڈینجرس کو کہا گیا ہے، ڈینجرس مینٹ harmful, perilous, hazardous or unsafe, someone who could cause physical harm or injury or death۔ اگر وہ شخص اس طرح کا وہ کرمنل ہے، وہ کیس کی نوعیت کو دیکھا جاتا ہے کہ اس نے جو جرم کیا ہے وہ کس گریوٹی کا ہے، اور اس کے بعد اگر کورٹ یہ سمجھتی ہے کہ وہ اتنا ڈینجرس ہے کہ he could cause harm اور injury اور ڈیتھ ٹو اینی باڈی، یا پھر انہوں نے ہارڈن کی ڈیفینیشن کی ہے was someone who was pitiless, hard-hearted, callous or unfeeling and set in his bad ways and no longer likely to change, having a tendency of repeating the offense and was thus dangerous to the society۔ اگر کورٹ یہ سمجھتی ہے کہ یہ شخص جو ہے یہ اپنے اس رویے سے جو اس نے جرم کیا ہے اس سے باز نہیں آئے گا اور یہ دوبارہ یہی کام کرے گا، تو ایسا شخص بھی جو ہوگا وہ اس بیل کا اسٹیچوٹری گراؤنڈ کے اوپر حقدار نہیں ہوگا۔ اور پھر اس کے بعد ڈیسپریٹ کا بھی انہوں نے تشریح کی ہے آگسٹ سپریم کورٹ نے ڈیسپریٹ کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ ڈیسپریٹ واز سم ون ہو واز ریکلیس, violent and ready to risk or do anything, such person was therefore also dangerous to society۔ تو ایسا شخص بھی سوسائٹی کے لیے وہ ریکلیس بندہ جو ہے وہ بھی ڈینجرس ہے۔ تو اگر یہ صورتحال اس کے ہیں، یہ خد و خال
جو کمپلیننٹ کونسل ہے وہ کورٹ کو سمجھانے میں اور بتانے میں کامیاب ہوتا ہے تو یہ شخص بھی ان سٹیچوٹری گراؤنڈز کا سہارا نہیں لے سکتا۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو 497 میں جو سٹیچوٹری گراؤنڈز کے اوپر آپ کو بیل ملے گی۔ تو اس کے حوالے سے اگر آج کی انفارمیشن آپ کو پسند آئی ہے تو نیچے دیے گئے سرخ بٹن کو پریس کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، علم کے پھیلانے میں ہمارے ہیلپنگ ہینڈ بنیں، لوگوں کے ساتھ شیئر کریں، اپنے گروپس میں شیئر کریں، فیس بک اکاؤنٹس پہ شیئر کریں، واٹس ایپ گروپس میں شیئر کریں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔